कनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का लगातार हिंदुस्तान पे हमला जारी। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं जस्टिन ट्रूडो से, जिन्होंने पार्लियामेंट्री कमेटी के सामने एक बहुत तवील एक इंकशाफात किए हैं, अपनी प्रेजेंटेशन की है, और उसके अंदर उन्होंने जो बात की थी एक दिन पहले कबल उसके ऊपर और ऐड किया और कहा है कि इररिफ्यूटेबल एविडेंस है कि इंडियन हुकूमत के सबसे ऊपर यानी कि सतह पे जराइम कनाडा में प्लान हुए और एग्जीक्यूशन के इकदामात या इंस्ट्रक्शंस दिए गए। एक ऐसा इंकशाफ जो अब फैल रहा है। अब ब्रिटानिया ने भी आके कहा है कि हम कनेडियन जस्टिस सिस्टम और उनके जो इन्वेस्टिगेशंस के ऊपर कंप्लीट यकीन रखते हैं, और इसीलिए हिंदुस्तान को अब तहकीकात करनी ज़रूरी है। बात हो रही है जो एलिगेशंस लगाई हैं, एक 1.5 साल की तहकीकात के बाद कनेडियन रॉयल कनेडियन माउंटेड पुलिस जो उनकी इन्वेस्टिगेशन आर्म है, और वज़ीर आला ने सीसिस जो सेंट्रल सिक्योरिटी इन्वेस्टिगेशन सर्विस है कनाडा की, कनेडियन सिक्योरिटी सर्विस इंटेलिजेंस, उसने 1.5 साल की तहकीकात के बाद कहा है कि भाई सबसे टॉप लेवल्स के ऊपर इंडियन हुकूमत के अंदर, जिसके अंदर अजित डोवाल का नाम लिया जा रहा है, जिसके अंदर अमित शाह का नाम भी आ गया अब, कि वो इन्वॉल्व थे, बिश्नोई गैंग के मेंबर्स को यूज कर रहे थे। कनाडा में 5 लोगों को जहां भाग किया उन लोगों ने। 6 सेपरेटिस्ट थे ये 2022 से लेके ऑनवर्ड्स, और फिर निज्जर साहब का कत्ल हुआ 2023 के अंदर। उसके बावजूद कार्रवाइयां नहीं रुकी और एक्सटॉर्शन और कत्ल की जो एक लहर है वो चलती रही। अब जस्टिन ट्रूडो साहब ने स्पेसिफिकली क्या इंकशाफात किए हैं, जरा मुलाहिजा कीजिए। The Indian government made a horrific mistake in thinking that they could interfere as aggressively as they did in the safety and sovereignty of Canada. तो जस्टिन ट्रूडो साहब तो पीछे बैक ऑफ नहीं हो रहे। हिंदुस्तानी गवर्नमेंट कह रही है कि जी हमें तो कोई एविडेंस ही नहीं दिया गया, मगर ये पाकिस्तान नहीं है या ये हिंदुस्तान नहीं है कि शैम एविडेंस प्लांटेशन, जब इतना बड़ा मौका हो, जब इतनी बड़ी बात हो, और कनेडियन हुकूमत के टॉप लेवल के ऊपर ना सिर्फ पूरे 5 आइज, जिसके अंदर मैं पहले से ही बता रहा हूँ अमेरिका भी शामिल है, ब्रिटानिया भी शामिल है, ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है, न्यूजीलैंड भी शामिल है, उन सब की सर्विसेज ने मिलकर ये मौक़िफ़ बनाया। और ना सिर्फ ये, एक तरफ तो जस्टिन ट्रूडो साहब ने हिंदुस्तान के ऊपर सीधे इल्ज़ाम लगा दिए अब, और हिंदुस्तान की जो स्टैंडिंग आप कह लें, जो एक परसेप्शन था, वो बिल्कुल ही घस पीट चुका है। दूसरी जानिब जस्टिन ट्रूडो साहब ने जो कंजर्वेटिव पार्टी है, जो पियर पॉलिएव लीड कर रहे हैं, और पोलिंग के अंदर भी इलेक्शन से 1 साल रहते हैं तकरीबन कनाडा के अंदर, तो उसके अंदर भी वो बढ़तरी हासिल कर रहे थे। तो जस्टिन ट्रूडो साहब ने कहा है कि उनके पास नाम मौजूद हैं एविडेंस के साथ, जो इंटेलिजेंस एजेंसी, कनेडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज ने उन्हें दिए हैं, जिसके अंदर कंजर्वेटिव पार्टी के कुछ मेंबर और साबिका लीडर भी शायद इन्वॉल्व हैं। बैरून अल-अक़वामी मुदाखलत यानी बैरूनी मुदाखलत कनेडियन सियासत में, कनेडियन अफेयर्स के अंदर, जिसके अंदर हिंदुस्तान तो फहरिस्त है ही है, मगर चाइना का नाम भी है। अब ये मुदाखलत कैसे होती है, कैसे हो सकती है? दूसरी जानिब से कंजर्वेटिव पार्टी कह रही है कि जी हमारे बंदे भी, उनके पास क्लियरेंस है इंटेलिजेंस की, कभी भी ये इंकशाफ हमसे नहीं हुआ कि हमारे लोग इन्वॉल्व हैं ऐसी सिचुएशन के अंदर कि वो शायद फॉरेन गवर्नमेंट्स को, जिसके अंदर हिंदुस्तान, चाइना या दीगर और गवर्नमेंट शामिल हों, उनको स्टेट सीक्रेट्स बेच रहे हों या उनके लिए जासूसी कर रहे हों। मगर ऐसे वक्त के ऊपर, इलेक्शन से कबल, ऐसे वक्त पे जब पियर पॉलिएव और कंजर्वेटिव पार्टी के ऊपर यानी वो नंबर भी अपने बढ़ा रहे थे, गेन कर रहे थे पॉलिटिकली, तो वार किया है जस्टिन ट्रूडो ने एक तीर से 2 निशानों के ऊपर। एक तो नरेंद्र मोदी साहब को वार करने से, उनका जो ये सिख पंजाबी खालिस्तानी, प्रो खालिस्तानी जो एक वोटर है मौजूद कनाडा में, वो ट्रूडो साहब को सपोर्ट करेगा। दूसरी जानिब से एक ये भी हो रहा है कि ट्रूडो साहब के अपनी पार्टी के अंदर लोग उनके मुखालफत कर रहे हैं कि यार इतना सेंसिटिव मामला, हिंदुस्तान से कनाडा की ट्रेड है, बायलैटरल ट्रेड तकरीबन $11.5 अरब की, तो उसको भी नुकसान पहुंच सकता है। यहाँ पे
کروڑوں کے حساب سے انڈین موجود ہیں ورک ویزاز کے اوپر, اسٹوڈنٹ ویزاز کے اوپر. ان کے اوپر اگر امپیکٹ ہوتا ہے تو پوری ایک سروس سیکٹر جو ہے کینیڈین اکانومی کا وہ امپیکٹ کر سکتا ہے. تو ایک بڑی ایک ڈائسی سچویشن پیدا کر دی ہے ٹروڈو صاحب کے اسٹیٹمنٹ نے. مگر ان کی کیلکولیشن یہ ہے کہ جی کینیڈا کے اندر آ کے کوئی ہماری اس طرح مداخلت کرے نامنظور. دوسری جانب اگر کنزرویٹو پارٹی سے لوگ انوالوڈ ہیں مداخلت کے اندر تو پھر یہ سونے پہ سہاگا ہے سیاسی طور پہ کہ وہ اب اس چیز کو ایک موقف بنا کے یوز کر سکتے ہیں الیکشنز کے اندر. اچھا, انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ پہلی بار دیا تھا تو یہاں پہ تھینکس گیونگ بھی تھی, چھٹی کا دن تھا, ایسے دن کے لوگ ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہوئے بھی تھے. تو اس وقت یہ اناؤنسمنٹ کرنا اپنے منسٹر آف سیکیورٹی لبلانگ صاحب کے ساتھ, میلنی جولی جو وزیر خارجہ ہیں ان کے ساتھ, تو ایک بہت ہی ایک سیاسی روپ اپنا لیا ہے گا بیسکلی ٹروڈو صاحب نے گوئنگ انٹو الیکشنز. اور وہ سیدھی ٹارگیٹنگ کر رہے ہیں, یہاں تک کہ کنزرویٹو کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارے ساتھ سیاست مت کھیلو, ہمیں تم نے بتایا نہیں پہلے اور اب تم کہہ رہے ہو کہ جی کنزرویٹو پارٹی کے کچھ لوگ شاید یہ مداخلت فورن مداخلت کے اندر انوالوڈ ہوں. ویری ڈائس سچویشن. اب کنزرویٹو پارٹی کا اپنا ایک آبویسلی موقف ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہماری دوستی ہونی چاہیے انڈیا سے, تعلقات سب چیزیں اپنی جگہ پہ, مگر یہ بہت ہی ایک کرٹیکل سچویشن پیدا کر دی ہے گی جسٹن ٹروڈو صاحب کی لبرل گورنمنٹ اور کینیڈین حکومت نے ہندوستان کے لیے. اور دوسری جانب سے ہندوستان ایک طرف امریکہ کے ساتھ تو ایسی ہی انویسٹیگیشن کے اوپر, اسیسنیشن پلانز کے اوپر جوائنٹ انویسٹیگیشن کر رہا ہے, اور دوسری طرف کینیڈا سے کہہ رہا ہے پھٹ لو ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے. اچھا, یہ سب کچھ ہو رہا ہے یہاں پہ, تو ساؤتھ آف دا بارڈر وہاں پہ امریکہ کے اندر بھی بہت پریشر ہے. ایک طرف سے ٹرمپ صاحب بھی آ رہے ہیں, اور اب جو بائیڈن حکومت ہے اس نے پہلی بار اسرائیل کو ایک وارننگ ایشو کی ہے کہ جی اگر آپ نے ثابت نہیں کیا کہ آپ ایڈ جو ناردرن غازہ کے اندر ایڈ کو آپ روک رہے ہیں نہیں روک رہے, تو ہم آپ کے اوپر عام سیلز کے اوپر ریسٹرکشن لگا سکتے ہیں, مگر ہم کو 1 مہینہ دے رہے ہیں اپنے سب چیزیں کلیئر کرنے کے لیے کہ آپ کے پاس ہے نہیں ہے, کیا ہوا کیا نہیں ہوا. تو بیسکلی اور ٹوپی ڈرامے بائیڈن صاحب کی طرف سے چل رہے ہیں. وہ ایک منہ سے کہتے ہیں کہ ہاں نہیں کرو, دوسری طرف سے آنکھ ماری کہتے ہیں یہ لو ویپنز لے لو. تو ابھی کچھ ہی دن پہلے ہم نے دیکھا ناردرن غازہ کے اندر الاقصی مارٹرز ہسپتال کے اندر, شہداء کے ہسپتال کے اندر جو مناظر تھے, ٹینٹ باہر لگے ہوئے تھے, وہ جل رہے تھے, لوگ بستروں پہ پڑے ہوئے تھے. اسرائیلی بربریت میں کوئی کمی آئی نہیں, مگر بائیڈن صاحب کی جو دوغلا پن ہے اس نے بھی بہت چیزوں کو پھنسا دیا ہے. اب ٹرمپ صاحب اس چیز سے نکال پائیں گے کہ نہیں نکال پائیں گے. کینیڈا, انڈیا, پورا یہ کوارڈ پیسفک, یہ جو پورے ٹوپی ڈرامے بائیڈن صاحب کر رہے تھے, ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کر رہا تھا, کیا اس کے اندر کچھ کمی آئے گی, کس طرف وہ چیز جائے گی, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ لیٹ می نو ان دا کامنٹ سیکشن. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک اللہ حافظ.